हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे ही होंगे। दोस्तों, मैं हूं शमा खान। आज की हमारी जो वीडियो होने वाली है उसका टाइटल तो आपने पढ़ ही लिया होगा दोस्तों, कि अली अलैहिस्सलाम ने उम्मत से कुरान क्यों छुपाया। दोस्तों, ऐसा आपको यकीन है कि अली अलैहिस्सलाम ने ऐसा किया होगा? क्योंकि आजकल हम ऐसी ही कुछ वीडियोस देख रहे हैं जिनका कोई मतलब ही नहीं है, जिनके कोई मायने ही नहीं होते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में एक ज़बरदस्त बहस हम सुनने वाले हैं दोस्तों, एक सिपा सहाबा और हसन अल-लहरी साहब की। तो चलिए देखते हैं कि इस बारे में हसन अल-लहरी साहब क्या कह रहे हैं, क्योंकि हमने पहले भी इनकी वीडियो देखी है। तो वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो को पूरी देखिएगा हो सके तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। आपका टाइम जो है वो हो गया, वो इंतजार करना पड़ा, तो बिस्मिल्लाह करें। सर, आपने मेरे साथ सबसे बड़ी बात की कि आपने मेरे साथ बहुत ज्यादती की, आपने मेरा बहुत टाइम खाया सर। तो आप लोगों ने शियों के साथ क्या किया? सब सिपाही साहबा ने शियों के साथ क्या किया, मुझे बताओ। जिसके मुस्तहिक थे वही, बट सर ये मेरा ये सवाल तो नहीं है, नहीं आप किस चीज के मुस्तहिक थे? कत्ल के मुस्तहिक थे? छोड़ो सर, उन बातों को छोड़ो। आप नहीं, आप कहते हैं मैंने ज्यादती किया ना। मैंने आपको इधर किसी और की बारी थी, उसको वक्त दिया हमने, क्योंकि वो शुरू से आए थे, पहले से आए थे, मुंतजर थे। तो आपको कुछ इंतजार करना पड़ा अपनी बारी की। आप कहते हैं ज्यादती किया, ठीक है ना? सर ठीक है। और जो खुद तुमने कत्ल किया है बेगुनाह लोगों का, कलेमा खानों का, बेचारा कोई डॉक्टर है, कोई वो चपरासी है, मुलाजिम है, उसको तुम लोगों ने कत्ल किया इसलिए कि वो मुहब्ब अहले बैत अलैहिस्सलाम है, शिया है, ठीक है ना? अब तुम कहते हो कि भाई उसका मुस्तहिक है, पर कहते हो कि मैंने ज्यादती की। बोलो मुआविया साहब, क्या हुक्म है? सर मेरा सवालात हैं कुछ, आप अपने मजहब मुझे समझाएंगे, लेकिन मेरे सवालात की रोशनी में सर समझाएंगे और आपकी किताबों से समझाएंगे, ठीक है सर? अच्छा, ये आदमी जो है ना मुआविया साहब, आप जैसे इधर बहुत आते हैं ना वो ट्रैप लगाने के लिए, कि भाई इसको मैं पकड़ लूंगा, सवाल इस तरह करूंगा, उससे कह दूंगा कि इस तरह जवाब दे दो ताकि वो मेरे जाल में फंस जाए। ओ भाई, आप जैसे बहुत आ चुके हैं। आप मुझे बताएं, आप आलिम दीन है या वैसे ही हैं? सर मैं यूनिवर्सिटी में पढ़ता हूँ सर। अच्छा, कोई सी आलिम को भी किसी दिन लेके आना ना, ताकि उसकी तबीयत भी साफ करें। मेरा दिल तो करता है पाकिस्तान में आ जाए, आपके साथ सामने बैठ कर मुनाजरा हो, मगर आप नहीं, अभी क्या जरूरत क्या है पाकिस्तान में? इधर अभी साहब गुफ्तगू कर रहे हैं ना। अभी देखिए, पीर साहब ने इराक से कॉल किया था। पाकिस्तान आने की जरूरत क्या है? अभी जब फोन पर मुनाजरा हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता? सर आप ऐसे करें, आप मेरे सवाल जवाब दें। पाकिस्तान में आऊंगा तो आप मुझे कत्ल नहीं करेंगे? नवाज हैं सिपाही साहबा। देखे भाई, वो जो होता है ना, उसको क्या बोलते हैं, वोल्फ। शीप को बोल रहा है तू इधर आजा, तेरे साथ मुझे काम है। अच्छा बोलो भाई। सर सवाल सबसे पहला ये है कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने दीन मुकम्मल करके उम्मत तक पहुंचाया या नहीं पहुंचाया? कमा शानो, जिस तरह दीन का हक था, क्या वो अदा कर दिया या नहीं किया? उम्मत कौन आपकी जी सर, उम्मत कौन है? हुजूर सिस्टम के जो भी उम्मत है। उम्मत हम और आप हैं। उम्मत से मुराद कौन लेते हैं? हम और आप जो भी मुसलमान रहते हैं, या सहाबा मुराद लेते हैं? कौन मुराद लेते हैं? सर वो जो उस वक्त लोग थे उन तक दीन पहुंचाया और उन्होंने गायबीन तक पहुंचाया, फिर ये सारी उम्मत ही है बस। उसका जवाब मैं आपको देता हूँ बुखारी से, मुस्लिम से। सर सुन्नी कुतुब से नहीं, शिया कुतुब से दें। मेरी मर्जी में जिससे जवाब दूं ना। सर जवाब तालिब की तरफ के मुताबिक। ओए सिपाही साहब फंस गया, कहता है सुन्नी हदीस ना दिखाओ, सुन्नी हदीस ना दिखाओ। क्यों ना दिखाऊं भाई? मेरी मर्जी, मैं जिस तरह मैं मर्जी जवाब दूं भाई। कोई वो है नहीं सर, मेरा जो सवाल है वो क्या मजहब समझना चाहता हूँ, आप क्या मजहब मुझे सुन्नी कुतुब से क्यों? मेरा भी यही अकीदा है ना, जो आपके किताब में लिखा है वो मेरा भी वही अकीदा है। तो जो बताऊंगा वो आपकी किताब से होगी, लेकिन मेरे अकीदे के मुताबिक होगी, ठीक है ना? सही समझ? नहीं सर, आपका अकीदा आपके मुताबिक होना चाहिए। आपका अकीदा आपकी किताब में से ही दिखाएं। वो हमारे ये मैं जो आज कर रहा हूँ, ये सही मुस्लिम से जो दिखाने लगा हूँ, ये मेरे अकीदे के मुताबिक है। सर आपके अकीदे के मुताबिक हो। हाँ, तो अभी जो देखो भाई, हाँ अभी देखो, तुम डरो नहीं। पहली बात यह है कि जवाब देना मेरी जिम्मेदारी है, और जिस तरह मैं जवाब दूंगा वो मेरी जिम्मेदारी है। आप ये नहीं कह सकते किस तरह जवाब दे दो, इस तरह ना दो, ठीक है ना? क्योंकि हमारा और आपका कोई मादा तो तय नहीं है कि मैं किस तरह जवाब दे दूं। जवाब में अगर ये चाहते हो कि मैं आपकी मर्जी के मुताबिक जवाब दूं, जो आपका दिल चाहता है, तो फिर क्यों कॉल किया? मैं कोई बेवकूफ हूं कि मैं इधर वो जवाब दे दूं जो आपको पसंद है?
ٹھیک ہے، آپ سپاہی صحابہ کے آدمی، آپ میرے خون کے پیاسے، آپ ادھر آئیں تاکہ مجھے شرمندہ کریں، میں جواب ایسا دوں، میری کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں وہ جواب وہ دوں جو صحیح بھی ہو اور میرے دین کا دفاع بھی ہو، یہ میری مرضی ہے بھائی، ٹھیک ہے نا، آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے تم یہ پڑھو یہ نہ پڑھو. اوکے سر میری چھوٹی سی ریکویسٹ سنیں سر، پھر جواب دیں آپ. ہاں سپاہی صحابہ پھنس گیا بھائی، سر چھوٹی سی ریکویسٹ سنیں. آپ ابھی سے بولڈ ہو گئے بھائی، کیوں کیا؟ جب آپ کو اپنی حدیث سے ڈر رہا ہے، کیونکہ جو حدیث میں دکھانے لگا ہوں آپ لوگوں کو ابھی اندازہ ہو چکا ہے کہ اللہ یاری جب حدیث کی کتاب کھولتا ہے، بخاری مسلم کھولتا ہے، تو اس میں صحابہ کی شامت ہوتی ہے، ابوبکر عمر کی شامت ہوتی ہے. جب آپ کو یہ پتہ چلے تو اسی لیے آپ پریشان ہو کہ بخاری مسلم نہ دکھانا، بخاری مسلم نہ دکھانا، ہماری بےزتی ہوگی. سر چھوٹی سی سنیں سر، جی جناب، جی جناب. سر آپ کا مذہب بھی آپ کی کتب سے سمجھنا چاہتا ہوں نا، کیا کیونکہ بھائی میں پشتو میں بات نہیں کر رہا، میں اردو میں کہہ رہا ہوں. میں کہہ رہا ہوں جو حدیث میں دکھانے لگا ہوں یہ میں اس پہ بھی عقیدہ رکھتا ہوں، اور یہ مسلمانوں میں بہت ساری باتیں جو مشترک ہیں، اس طرح نہیں ہے کہ مسلمان ہر بات میں اختلاف رکھتے ہیں. آپ بخاری مسلم کو صحیح سمجھتے ہیں کہ آپ اسے روایت پڑھ رہے ہیں؟ میں سب کو نہیں سمجھتا، بعض اسے ان کو صحیح سمجھتا ہوں. جی ہاں، جو بعض آپ روایت پڑھنے جا رہے ہیں آپ کو اس کو صحیح سمجھتے ہیں؟ ہاں بالکل بالکل میرے بھائی، وہی عرض یہی ہے کہ میں بعض چیزوں کو صحیح سمجھتا ہوں، اس طرح نہیں ہے کہ میں سب اس کو سب بخاری میں جو کچھ ہے سب باطل ہے، میں نہیں کہتا، یہ ابداً میں نہیں کہتا. سر میری چھوٹی سی ریکویسٹ سنو، وہ یہ ہے کہ میں آپ کا دین آپ کی زبانی آپ کی کتابوں سے آپ سے ہی سمجھنا چاہتا ہوں. بھائی اگر اس طرح ہے تو اگر اس طرح مجھے جواب نہیں دینے دیتے تو تم فون کاٹ کر لے چلے جاؤ، خود کاٹو، میں فون نہیں کاٹتا، تم خود کاٹو، چلے جاؤ. بسم اللہ. بولو سر، بولو شکر والے، بولو سر. یہ قسمت کا چکر، کبھی روڑی کبھی شکر، تم روڑی چلے جاؤ. بات کرو سر، بات کرو. اوکے پھر اجازت دے دی بھائی. یہ مسلم ہے، ان کا سوال دوبارہ میں دہراتا ہوں. انہوں نے کہا ہے کہ کیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کامل صحابہ کو پہنچایا نہیں پہنچایا؟ اس کا جواب پہلے میں حدیث پڑھوں گا، پھر آپ کے سوال کا جواب دے دوں گا. اچھی طرح سے سن لو عزیزوں، یہ کتاب ہے صحیح مسلم، صحیح مسلم، چھاپ دار الفکر، چھپی ہے سنہ 1432 میں، دار الفکر بیروت لبنان میں. یہ ہے کتاب الحیض باب التیمم. حدیث یہ ہے عزیزو، حدیث نمبر 368. یہ روایت ہے، ملاحظہ فرمائیے، 368 حدیث، یہ 706. عبد الرحمن ابن ابزا اپنے والد سے نقل کرتے ہیں، ان رجلا اتى عمر، ایک شخص عمر کے پاس آیا، فقال انی اجنبت فلم اجد ماء، میں جنب ہو گیا مجھے پانی نہیں ملا ہے، پانی نہیں ملا، میں کیا کروں؟ فقال لا تصلی، عمر نے فتویٰ دے دیا کہ نماز چھوڑ دے، نماز نہ پڑھ. فقال عمار ابن یاسر نے فرمایا، ما تذکر، اے عمر تجھے کیا یاد نہیں ہے، اذ انا وانت فی سریۃ فاجنبنا، ہم دونوں ایک لشکر میں تھے، ہم دونوں جنب ہو گئے، فلم نجد ماء، ہمیں پانی نہیں ملا، فاما انت فلم تصلی، تم نے نماز نہیں پڑھی، تو نے تو نماز ہی نہیں پڑھی، واما انا فتمعکت فی التراب وصلیت، لیکن میں نے مٹی میں لوٹے ماری ہیں اور میں نے نماز پس طرح پڑھی ہے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، انما کان یکفیک ان تضرب بیدیک الارض ثم تنفخ ثم تمسح بهما وجهك وكفیک. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تیرے لیے کافی تھا کہ تو اپنے دونوں ہتھیلی زمین پہ مارتے، پھر اس کو پھونک مارتے، پھر اس سے اپنے چہرے پر اور اپنے ہاتھوں پہ ملتے. تو پتہ یہ چلا میرے محترم ناظرین کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو تیمم سکھائی. صحابہ میں ایک ایسا شخص ہے جس کا نام عمر ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بھی تیمم نازل فرمایا، آیت فرمایا فَإِن لَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا، اگر پانی نہ ملے تو یہ نہیں ہے کہ تم نماز نہیں پڑھنا، کبھی یہ نماز نہیں چھوڑنا. فرمایا کہ پانی نہ ملے تو تیمم کر لینا. اور ہر مسلمان کو معلوم ہے کہ دنیا میں تیمم بھی کوئی چیز ہوتی ہے. بنگال میں جو رکشہ چلانے والے ان کو بھی پتہ ہے کہ تیمم ہے کوئی چیز، لاہور میں جو بھی رکشہ والے ان کو بھی پتہ ہے کہ تیمم بھی کوئی چیز ہے. لیکن عمر بن الخطاب فتویٰ دے رہے ہیں قرآن کے خلاف، اور قرآن نے فرمایا وَمَن لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، جو قرآن کے خلاف فتویٰ دیتے ہیں وہ کافر ہوتے ہیں. ٹھیک ہے بھائی، تو اس میں تو کوئی شک ہی نہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو دین سکھایا. لیکن کیا صحابہ نے پورا دین سیکھا؟ نہیں، پورا دین نہیں سیکھا. اور صحابہ میں سے جو انہوں نے تھوڑی بہت دین سیکھا، کیا انہوں نے اسی طرح جس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو سکھایا تھا لوگوں کو بیان کرتے تھے؟ جی نہیں، سب صحابہ اس طرح بھی نہیں تھے. پہلی بات یہ ہے.
رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو وہ باتیں جو صحابہ کے لیے باعث احتیاج تھی ان کو وہ سکھائیں. سب صحابہ نے وہ باتیں بھی نہیں سیکھی, کیونکہ بہت سارے صحابہ تھے جو آخر عمر میں مسلمان ہوئے تھے, آخر عمر نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اور بعض صحابہ میں ایسی بات تھے جنہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات سیکھی لیکن اس کے خلاف فتوے دیتے تھے, پرواہ نہیں تھا کہ قرآن کی مخالفت ہو رہی ہے, حدیث کی مخالفت ہو رہی ہے. تو جواب کہ کیا اللہ تعالیٰ نے اپنی دین کامل بھیجا؟ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دین کامل سکھایا؟ نہیں, پورا دین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صرف اپنے اہل بیت طاہرین کو سکھایا. پورا دین کیا ہے؟ یعنی آنے والے نسلوں تک جو احکام ابھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ان کا احتیاج بھی نہیں ہے, آنے والے نسلوں تک آئندہ پیش آئیں گے, وہ صرف اپنے اوصیاء کو سکھائیں. صحابہ کو وہ باتیں سکھائیں جو صحابہ کے لیے ان کے لیے وقت ہے, ان کو سیکھنے کا موقع ہے, وہ اس کے لیے حاجت رکھتے ہیں, وہ سکھائی. اور پھر صحابہ نے وہ سب صحابہ نے سب باتیں سیکھی؟ نہیں. اور جب صحابہ نے باتیں سیکھی کیا انہوں نے اسی کو ہمارے طرف ایمانداری سے منتقل کیا؟ یہ بھی نہیں, اس کا بھی جواب نفی میں ہے. نہیں, یہ جواب ہے آپ کا. حکم کرو. سر آپ کے جواب کا خلاصہ یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مکمل دین پہنچایا, پھر کسی کو بھی پہنچایا, مطلب پہنچایا تو ہے نا سر؟ آپ نے کہا امت کو پہنچایا نا, امت کو نہیں پہنچایا. پورا دین جو پہنچایا امت, اس سے مراد اگر صحابہ لیتے ہیں, صحابہ کو اتنا ہی پہنچایا جتنا صحابہ کو احتیاج تھا, جتنا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھا سکتے تھے. باقی سب کو سب کچھ نہیں سکھایا, سب کو سب کچھ نہیں سکھایا, کیونکہ سب کے پاس یہ گنجائش نہیں تھی کہ سب باتیں سیکھ لیں. سر اہل بیت کو تو سکھا دیا نا سر؟ ہاں بالکل, ہاں ٹھیک ہے سر, سکھا دیا. اب میرے سوال دوسرا یہ ہے کہ کیا دین مکمل ہے کہ نہیں ہے؟ کون سا اس وقت موجود, اس وقت دین تو مختلف ہے بھائی, دین تو مختلف ہے بھائی. دیکھ اہل حدیث جو ہے تکفیر کرتے ہیں احناف کی, ٹھیک ہے کہ نہیں؟ او بھائی سر ادھر نہ جائے سر. جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اہل بیت کو جو دین سکھایا ہے, کیا وہ دین مکمل ہے اس وقت؟ اہل بیت کو جو وہ کامل. ٹھیک ہے سر. اب یہ بتائیں کہ کیا قرآن مجید کے بغیر بھی دین مکمل ہوتا ہے سر؟ قرآن مجید کے بغیر دین مکمل ہے؟ نہیں, دین مکمل نہیں ہے قرآن مجید. ہاں سر, بہترین. اب قرآن مجید کے بغیر اگر دین مکمل نہیں ہے تو سر اب میرا چھوٹا سا ریکویسٹ یہ ہے کہ موجودہ قرآن جو اس وقت موجود ہے, اس کے اگر کوئی شخص اس کا منکر ہو تو کیا وہ شخص مومن ہے یا کافر ہے؟ اگر منکر ہو, کس طرح منکر ہو؟ کہتے کہ اللہ کا کتاب نہیں ہے؟ حرف حرف قرآن مجید جس طرح حضور علیہ السلام نے آپ کے مذہب کے بقول, آپ کے مذہب کے مطابق مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کو دیا ہے, ٹھیک ہے. اب مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام کو جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو قرآن مجید دی ہے, حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے جو قرآن مجید اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت علی کرم اللہ وجہہ کو جو دی ہے, اب اس وقت کیا وہ قرآن موجود ہے کہ نہیں ہے؟ اگر ہے تو کیا اس کا منکر کافر ہے یا مسلمان ہے؟ وہ موجود ہے اور اس کا منکر کافر ہے. اچھا سر, وہ کہاں موجود اگر ہے؟ جو جان ہے, جان کے انکار کرتا ہے وہ کافر ہے. اچھا سر, جو جان مطلب میں نہیں سمجھا. جو ایک بات کو جانتا ہے اور انکار کرے وہ کافر ہوتا ہے. اچھا سر, جو اس وقت آپ نے ابھی لیکن جو دیکھیں جو بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قول کو جانتا ہے اور اس کو تکذیب کرتا ہے وہ کافر ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا. لیکن اگر کسی کو پتہ نہیں ہے کہ فلان چیز پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے انجام دی ہے, انجام نہیں دی ہے, وہ کلمہ گو ہے, کہتا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن وہ ایک چیز کو نہیں مانتا اس لیے کہ اس کو پتہ نہیں ہے, تو وہ کافر نہیں ہے. کفر تکذیب سے ہوتی ہے, کفر تکذیب سے ہوتی ہے کہ اگر میں تکذیب کروں نا, نستجیر باللہ, کہہ دوں کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رسول نہیں ہے, تو یہ کفر ہے. یا مثلا میں ایسا جو ایک چیز جو مجھے پتہ ہے کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے, فرمایا ہے, وہ ضروری بات ہے, حتماً فرمایا, تو میں اس کا انکار کر دوں, پھر وہ کافر ہے. ایسے ہی کافر نہیں بنتا کوئی شخص, اس کو پتہ ہی نہیں ہے. بالکل سر, آپ کی بہترین بات کی آپ نے ماشاءاللہ. سر اس وقت جو آپ بار بار آپ پورے چیپٹر ہم نے سنا ہے, لائیو سنا ہے, بالکل آپ اس کے اندر بار بار قرآن مجید سے آیات تلاوت کر رہے ہیں, قرآن مجید اس کو چون بھی رہے ہیں. کیا یہ جو قرآن جو آپ کے ہاتھ میں تھا, جس سے آپ پڑھ رہے تھے, یہ کیا قرآن مجید تحریف شدہ نہیں ہے؟ کیا اس قرآن مجید کا منکر کافر ہے یا مسلمان ہے؟ اس کے بعد تحریف سے آپ کیا مراد لیتے ہو بھائی؟ تحریف کی تعریف کرو تاکہ میں جواب دوں. تحریف سے کیا مراد لیتے ہو سر؟ تحریف سے آپ اپنی کوئی چیپٹر سنیں. ان اللہ اصطفى آدم ونوح على العالم. آیت اس طرح دی عثمان وغیرہ ان لوگوں نے بس وہ کیا کر دیا, یہ ان لوگوں کی خیانت ہے, ٹھیک ہے. آیت اس طرح, آیت کا نزول اس طرح على العالم, آیت اس طرح دی عثمان وغیرہ ان لوگوں نے
सर अब आप मेरी बात सुने, कहीं से रिवायत फिलहाल नहीं पढ़े, आप मेरी बात मुकम्मल सुन लें सर, मेरी बात मुकम्मल सुनना। फिर मैं दोबारा सवाल अपने को दोहरा रहा हूँ कि जो कुरान आप बार बार पढ़ रहे थे और हाथ में उठा रहे थे और बार बार इसको चूम भी रहे थे, हाथ में भी उठा रहे थे, और इसके बारे में मैंने आपको आपकी ऑडियो लिंक भी सुनाई है जिसके बारे में आप ये फरमा रहे हैं कि ये कुरान की आयत आले मोहम्मद का लफ्ज़ था जिसको उस्मान वगैरह ने ख़यानत करके मिटा दिया है, ख़यानत करके इसके अंदर तारीफ कर दी है। अब मैं ये नहीं कह रहा कि किसने तारीफ की किसने नहीं की, उसको छोड़ो। अब ये बताओ कि ये जो कुरान आपके हाथ में है, जिसको आप हाथ में उठा के भी कहते हैं कि इसके अंदर तारीफ है, क्या इस कुरान का मुनकिर काफिर है या मुसलमान है? इसके बारे में आप क्या कहते हैं? हाँ, मैं उसका जवाब आपको दे देता हूँ भाई, अच्छी तरह से सुन लो। ये किताब है अल-फ़स्ल फ़िल मिलल वल अहवा'i वन निहल, तालीफ इब्न हज़्म अत-ताहिरी, मुतवफ़्फ़ा सना 556, अल-जुज़्उल ख़ामिस। मुलाहिज़ा फरमाइए, क़ाल अबू मुहम्मद, सफ़ा नंबर 40 में, अल-क़ौल बिअन्न अल-लौहैन तब्दीला बिअन्न बैन अल-लौहैन तब्दीलन कुफ़्रुन सरीह, सहीह शायद मुराद नहीं है, सरीह मुराद है कि बैन अल-लौहैन दफ़्फ़तैन, दो गद्दियों के दरमियान जो कुरान है उसमें तब्दीली आ गई है, कोई इसका कायल हो तो वो ये कुफ्र सरीह है, वो तकज़ीबुन लिरसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और ये रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकज़ीब है। ये अस्सारिमुल मसलूल अला शातिम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तालीफ इब्न तैमिया अल-हर्रानी, अल-मुजल्लद अल-थानी, किताब छपी है सन 1997 में, अर्रुमादी लिन-नशर में, रियाद नजद में। यहाँ पर सफ़ा नंबर 1108 में कहा, वकज़ालिक मन ज़अम मिनहुम अन्न अल-कुरआन नुक़िस मिन्हु आयातुन औ कुतिमत फ़हाज़ा ला शक्क फ़ी कुफ़्रिही बल ला शक्क फ़ी कुफ़्रि मन तवक़्क़फ़ फ़ी तकफ़ीर। जो शख्स कह दे कि कुरान करीम की आयत नाक़िस है, उसमें कोई आयत कम है, तो उसमें शक नहीं है, तो वो शख्स काफिर है, और उसकी आयत कम हो गई हैं, वो काफिर है। अच्छा, अल्लाह ताला आपको सालिम रखे। तो ये आप लोगों के पास आपके उलमा ने फतवे दिए हैं कि जो कुरान करीम को नाक़िस समझे, कम समझे, तो वो क्या होता है, वो मलून होता है, वो काफिर है, बल्कि उसके कुफ्र में शक करने वाला भी काफिर है। ये किताब है अल-मुसन्नफ लिअब्दुर रज़्ज़ाक़ अस्सनआनी, अल-जुज़् अस्साबिअ, तहक़ीक़ हबीबुर रहमान अल-आज़मी, ये आज़मगढ़ में बहुत बड़े मुहद्दिस थे, ये सन 1983-84 में शायद इनकी वफ़ात हो गई। छाप अल-मकतब अल-इस्लामी, यहाँ पे मुलाहिज़ा फरमाइए सफ़ा नंबर 330 में। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास फरमाते हैं कि अमर उमर इब्न अल-ख़त्ताब मुनादियन, उमर इब्न अल-ख़त्ताब ने हुक्म दिया कि मुनादी आ जाओ, अन्न सलात जामिआ, कि नमाज पढ़ो, नमाज जमात है। तो नमाज जमात के बहाने उसने लोगों को बुलाया, फिर वो मेंबर पे चढ़ गया और वहाँ पे उसने खुतबा दिया। फिर उसने कहा, ला तुख़दअन्न आयत अर्रजम फ़इन्नहा क़द नज़लत फ़ी किताबिल्लाहि अज़्ज़ व जल्ल। ए लोगो, धोखे में न रहो, आये रजम कुरान में नाजिल हुई है, वक़रअनाहा, हमने इसकी तिलावत की थी, वलाकिन्नहा ज़हबत फ़ी क़ुरआनिन कसीरिन ज़हब मअ मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन आये रजम जो है गायब हो गई है। सिर्फ वो गायब नहीं हुए, कुरान कसीरुन, बहुत सारा कुरान गायब हो गई है मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ, उनकी वफ़ात के साथ कुरान गायब हो गई है, बहुत सारा कुरान गायब हो गया। ये किताब है सुनन सईद इब्न मंसूर, छाप, वो किसकी हदीस थी? उमर बिन ख़त्ताब की। ये सुनन सईद इब्न मंसूर, छाप दारुस्सुमैई लिन-नशर, अल-मुजल्लद अल-थानी। यहाँ पे मुलाहिज़ा फरमाइए, इब्न उमर के बेटे फरमाते हैं, ला यक़ूलन्ना अहदुकुम अख़ज़्तल कुरान कुल्लहु, तो आप में से कोई भी शख्स इस गलत फहमी में ना हो कि पूरा कुरान उसके पास है। वमा युद्रीका मा कुल्लह, तुझे क्या मालूम पूरा कुरान क्या है? ओए, तुझे क्या मालूम पूरा कुरान क्या है? क़द ज़हब मिन्हु कुरानुन कसीर, बहुत सारा कुरान जो गायब हो चुका है, कुरान ज़ाया हो चुका है, गायब हो चुका है, भाई चला गया, खत्म। वलाकिन यक़ूल, ये कह दो तुम, अख़ज़ना मिन्हु मा ज़हरा मिन्हु, वो जो बच गया, कुरान जो बच गया है हमारे पास, वो हमारे पास है, बाकी कुरान नहीं है। अच्छा, इसका सनद, हादा सनद सहीह ला मजाल लिश्शक फी, ये सनद सही है, इसमें कोई शक ही नहीं, लिअन्नहु मुहल्लन बिसिलसिलतिन मिन अइम्मतिल हदीस, ये सनद, हाँ वो भाई हमारे मुंतज़िर हैं, अभी आपको ले लेता हूँ, नौजवान भाई आपको ले लेते हैं, ये भाई साहब अभी आपकी बारी आएगी। नहीं सर, मेरी बारी तो इसकी सनद मुज़य्यन है, बहुत अजीम सहाबा से। तो अजीजों कि
जिस तरह से हसन साहब ने जवाब दिया है ना, बहुत ही बेहतरीन जवाब दिया और इससे अच्छा जवाब कोई हो ही नहीं सकता। जिस तरह से उन्होंने जवाब दिया है, सबूत के साथ जवाब दिया है। और ये बात मुझे सोचकर बहुत ज़्यादा हैरानी होती है, इंसान एक मिट्टी का पुतला है तो उसे पूरी जानकारी कैसे हो सकती है? तो क्या अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों को बताया था आकर कि हाँ अली अलैहिस्सलाम ने तुमसे कुरान शरीफ छुपाया है, या हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हदीस हमारे सामने पेश नहीं की, या ये इल्म हमें नहीं दिया? अल्लाह माफ़ करे कि इस तरीके की बातें खड़ी करनी कितनी गलत बात है दोस्तों। और सच कहूँ तो कल को ऐसी बातें भी खड़ी कर देंगे कि अल्लाह ताला तो कुछ है ही नहीं, अल्लाह माफ़ करे। तो इस बारे में आपकी क्या राय है दोस्तों, मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं आपकी राय भी इस बारे में जानना चाहती हूँ। दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।